बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये खुदकुशी क्यों की जाती है? कौन से ऐसे अवामिल हैं जो इंसान को मजबूर करते हैं कि वो अपनी जान का खात्मा कर लेता है, खुदकुशी कर लेता है? सबसे पहली चीज़ ये जहन के अंदर रखें कि इंसान की जान इतनी सस्ती नहीं है। ना कोई दूसरा इंसान किसी इंसान की जान बिला वजह ले सकता है, और ना ये खुद इंसान ये कहकर कि मेरी जान है, मैं इसका मालिक हूँ, जो कुछ मर्जी करूँ, इसका खात्मा करूँ या ना करूँ, मेरी मर्जी। ये इंसान के बस की भी बात नहीं है। ना इंसान ये खुद अपनी जान ले सकता है, ना किसी की जान बिला वजह ले सकता है। अल्लाह ताला ने फरमाया ला तक़्तुलू अनफुसकुम, अपने नफ्सों को, अपनी जानों को कत्ल ना करो। दूसरी चीज़ है इस्लाम की बुनियादी तालीमात का ना होना। हमने इस्लाम की तालीमात को समझने की कोशिश ही नहीं की। एक तो ना कि मदरसे के अंदर जाना, इल्म हासिल करना, वो अलग बात है। जो छोटी छोटी बुनियादी चीज़ें होती हैं इस्लाम की, हमने उनको भी समझने की कोशिश नहीं की। दूसरा, रब के ऊपर हमारा तवक्कल, यकीन, भरोसा नहीं है। रब की तकसीम के ऊपर हम राज़ी नहीं है कि रब एक को ज़्यादा दे रहा है, एक को कम दे रहा है, एक को ज़्यादा माल दे के आजमा रहा है, एक को कम दे के आजमा रहा है। और एक और बड़ी अहम और ख़तरनाक चीज़ है कि हमने लोगों की देखा देखी ना, खामखा का बनावटी तौर पे उतने हैं नहीं हमने बनावटी तौर पे अपना स्टेटस इतना ऊंचा कर लिया है कि उस स्टेटस पे कायम रहने के लिए हमें बहुत सारे पैसों की ज़रूरत होती है। और जब तक वो पैसे चलते रहते हैं, मिलते रहते हैं, रकम आती रहती है, काम चलता रहता है, सारे हंसी खुशी ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं। लेकिन जैसे ही उसके अंदर थोड़ी सी कमी आनी शुरू होती है, हमारे फिर शिकवे रब से शुरू हो जाते हैं कि रब ताला उसको दे रहा है, हमें क्यों नहीं दे रहा। जब हमें नहीं दे रहा तो फिर हम खुदकुशी करेंगे। हमारे बच्चों को कुछ मिल नहीं रहा, महंगाई इतनी होती जा रही है, बिल इतने बड़े बड़े आ रहे हैं और टैक्स पे टैक्स लग रहे हैं, मुआशी तंगियां हो रही हैं, घर के चूल्हे बंद हो गए हैं। तो उसका नतीजा मेरी सोच के मुताबिक क्या निकाला कि मैं खुदकुशी करता हूँ। इस दुनिया के अंदर मैं रहूँगा नहीं। अच्छा, यहाँ पे थोड़ा सोचे, अगर कोई बंदा परेशान है, इस्लाम ने हमारी तरबियत ये की है कि दूसरे मुसलमानों का हक है, उसके रिश्तेदारों का, मोहल्लेदारों का, शहर वालों का, कि उसकी उस मुश्किल को हल किया जाए, कम किया जाए। अगर उसको मुआशी परेशानी है, उसका उस हिसाब से उसका हल किया जाए। उसके नफ्सियाती मसाइल हैं, घर के घरेलू झगड़े हैं, वो सारी चीज़ें, ये साथ रहने वाले, उसके रिश्तेदार, उसके दोस्त अहबाब, उसके मोहल्लेदार, ये उनका फरीज़ा बनता है कि वो उसके ये सारे मसाइल ख़त्म करें। जब तक हमारी मदद दूसरे मुसलमान के साथ शामिल हाल रहती है ना, कोई इस तरफ जाने की कोशिश नहीं करता, क्योंकि उसको पता होता है मुझे मुश्किल आएगी, मेरे साथी मेरा ताउन करेंगे। और जब तक ये ताउन रहता है, किसी की ये सोच ही नहीं बनती कि मैंने खुदकुशी करनी। खुदकुशी कब होती है? जब बंदे के हर तरफ से दरवाजे बंद हो जाते हैं। इस्लामी तालीमात तो है नहीं ना कि रब की तरफ उसने रुजू करना है, कि जितनी मुश्किल ज्यादा होगी उतना रब के साथ ताल्लुक और मजबूत होना चाहिए। वो तो चीज़ है नहीं। दुनियावी तौर पे दुनियावी ज़हन बना हुआ है। जब तक हमारा काम चलता रहता है, लोग मदद करते रहते हैं, हम भी हंसी खुशी जिंदगी गुजार रहे हैं। जब जैसे ही थोड़ी सी मुश्किल आई तो हम दूसरी तरफ जाना शुरू कर देते हैं। तो इसके अंदर जो इंसान का अपना जो गुनाह है वो तो शामिल हाल है, उसकी अपनी गलती वो तो है ही है, लेकिन साथ दूसरे साथ रहने वाले लोगों की, उसके रिश्तेदारों की, उसके भाइयों की, बहनों की, मोहल्लेदारों की, उनकी भी ये जिम्मेदारी बनती है कि उनका काम यह था कि उस मुसीबत से उसको निकालना। मुआशी तंगी है, उसका माली तावन करना, या किसी किस्म की उसको परेशानी है, उसकी परेशानी का मुदावा करना। कि ये इस्लामी, हमारा इस्लामी फरीज़ा भी है, इंसानी फरीज़ा भी है, अखलाकी फरीज़ा भी है कि एक मुसलमान, एक इंसान मुसीबत के अंदर है, उसकी मदद करना। अच्छा, ये अलग बात है, एक बंदा मुसीबत के अंदर है, दूसरे उसकी नहीं मदद कर रहे, कोई उसके करीब नहीं आ रहा, कोई हाथ नहीं बढ़ा रहा, तो क्या उसका नतीजा ये निकाला जाए कि मैंने इस दुनिया के अंदर रहना नहीं है? भाई, आप दुनिया के अंदर नहीं रहोगे तो फिर क्या होगा? आप क्या कह के जा रहे हो कि मेरे बच्चे हैं, उनको खाने के लिए कुछ मिल नहीं रहा। अच्छा, आपकी खुदकुशी करने की वजह से, दुनिया से चले जाने की वजह से क्या बच्चों को मिल जाएगा? अच्छा, यहाँ पे थोड़ा सोचे, अगर आप इस दुनिया के अंदर मौजूद है, जिंदा है, आपके बच्चे इस आस पे हैं कि चलो आज हमें खाने को नहीं मिला, कल मिलेगा, बाबा कमा के लाएंगे या कहीं से लाएंगे तो हमारा चूल्हा जल जाएगा, घर के अंदर रोटी पक जाएगी। अच्छा, आपने खात्मा कर लिया, तो जो बच्चे इस आस पे बैठे थे कल मिल जाएगा, वो आस भी उनकी खत्म हो गई। और जो बच्चे घर के अंदर बैठे हुए थे वो बीच चौराहे के अंदर आ गए और भीख मांगने के ऊपर मजबूर कर दिया हमारी इस खुदकुशी ने, हमारी इस गलती ने। और दूसरा, इस्लाम हमारी इस सोच के साथ कितनी मुताबिकत रखता है कि ये सोच हमारी इस्लाम के साथ चल रही है, या इस्लाम हमारा इस सोच के साथ मुताबिकत रख रहा है, हमारी रहनुमाई कर रहा है।
میں آپ کو حضور علیہ السلام کے گھر لیے چلتا ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر ہے. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں کہ ہمارے گھر کے اندر 2 دن، غور سے سننا، 2 دن مسلسل جو کی روٹی پیٹ بھر کے نہیں کھائی گئی. ہم کہتے ہیں نا معاشی تنگی ہے، گھر کے اندر چولہا نہیں جل رہا بھائی، بچے بھوکے ہیں، کھانے کو ہے کچھ نہیں. 2 دن تک جو کی روٹی پیٹ بھر کے نہیں کھائی. اگلی بات سننا ذرا، مہینہ گزر جاتا ہے، حضور علیہ السلام کے گھر کے اندر چولہا نہیں جلا. میری سوچ کیا ہے؟ ایک دن چولہا نہیں جلا، دوسرے دن پریشان، تیسرے دن خودکشی، بچے بیچ چوراہے پہ بھیک مانگنے میں مجبور، اور یہ بندہ اللہ تعالیٰ کے عذاب کے اندر. اور نہیں بھائی، اسلام نے ہماری یہ تربیت نہیں کی. اسلام نے ہماری یہ تربیت نہیں کی. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہے، پھر ہمارا گزارا کیسے ہوتا تھا؟ کھجور کھا لیتے تھے، پانی پی لیتے تھے. او بھائی تھوڑا سوچے، آج جتنا مرضی غریب سے غریب تر بندہ ہونا، وہ کھجور جیسی چیز تو ہوتی ہے. کھجور نہ بھی ہو تو اس کے متبادل اتنی چیزیں تو ہوتی ہیں کہ ہم کچھ نہ کچھ کھا کے گزارا کر سکتے ہیں. کھجور سے بڑھ کے مال موجود ہوتا ہے گھر کے اندر. فرماتی ہیں کہ ایک دن ایک مانگنے والی آ گئی. اچھا ہمارے گھر کے اندر کچھ بھی نہیں ہے. فرماتی ہیں ایک مانگنے والی آ گئی، ہمارے گھر کے اندر کچھ نہیں ہے. اور ہم تھوڑا سوچیں کہ ہمارے گھروں کے اندر کیا کیا چیز پڑی ہوتی ہے، اور ہم رو رہے ہوتے ہیں کہ پیسے نہیں ہے بھائی، معاشی تنگی بڑی آ گئی. بھائی اپنی سہولیات کو کم نہیں کر رہے ہوتے. جو اپنا اسٹیٹس ہم نے بناوٹی طور پہ اونچا کیا ہوا ہوتا ہے، اس کو تھوڑا نیچے لانے کی کوشش نہیں کرتے. رب کے اوپر شکوہ کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ رب تعالیٰ میں دے نہیں رہا. بھائی کہتی ہے ایک مانگنے والی آ گئی، ہمارے گھر کے اندر کوئی بھی چیز موجود نہیں. ایک کھجور ملی، میں نے اس کو دے دی. اچھا وہ بھی اللہ کی بندی، 2 بچیاں اس کے ساتھ، اس نے آدھی کھجور کی ہے، آدھی بچیوں کو دے دی ہے، اور خوش و خرم چل پڑی ہے. یہاں پہ سمجھنے والی بات ہے کہ ہم کیا اس گھرانے سے بھی غریب ہو گئے تھے، یا ایک کھجور سے بھی کم چیز ہمارے گھروں کے اندر موجود نہیں ہے کہ ہم نے یہ فیصلہ کر لیا کہ ہم خودکشی کریں گے. اچھا اس کا نقصان پھر کیا ہوتا ہے؟ ایک بندہ کہتا ہے کہ میں نے بڑی کوشش کی ہے اپنی اس محبت کو پانے کے لیے یا اس چیز کو حاصل کرنے کے لیے، لیکن وہ چیز مجھے ملی نہیں ہے، تو میں نے فیصلہ کیا ہے کہ میں خودکشی کر لوں گا، چھلانگ لگا دوں گا، پنکھے کے ساتھ لٹک جاؤں گا، یا کسی بھی طرح سے میں اپنا خاتمہ کر لوں گا. اچھا یہاں رکیے ذرا سوچئے، اگر وہ انسان خودکشی کرنے والا زندہ رہتا، جس چیز کو پانا چاہ رہا، ہو سکتا ہے وہ آج چیز نہیں ملی، کل مل جاتی، پرسوں مل جاتی. اس نے اپنی جان کا خاتمہ کر کے وہ سارا رستہ ہی بند کر دیا. کہ اگر زندہ رہتا ہو سکتا ہے یہ چیز اس کو دوبارہ مل سکتی تھی. لیکن انسان، اس نے جلدی کی، دل برداشتہ ہوا، پریشان ہوا، رب کے ساتھ رابطہ نہیں ہوا، اسلام کی طرف نہیں دیکھا، اور خودکشی کر کے آگے چلا گیا. اچھا آگے جا کے پھر اس کے ساتھ کیا ہوگا؟ کیا اس کو کوئی پھولوں کے ہار پہنا آ جائیں گے؟ بھائی رب تعالیٰ کہے گا ٹھیک ہے تو پریشان تھا، خودکشی کر کے آگے، چلو آجو تیرے لیے اسٹیج تیار ہے. نہیں، آقا علیہ السلام نے فرمایا، ذرا غور سے سننا، جس انسان نے جس چیز کے ساتھ خودکشی کی نا، مطلب ایک بندہ وہ چھری پکڑتا ہے، اپنے پیٹ کے اندر چلانا شروع کر دیتا ہے، ختم ہو جاتا ہے. فرمایا رب تعالیٰ اس کو جہنم کے اندر ڈالیں گے، اور مسلسل اس کو عذاب ہی یہ دیا جاتا رہے گا. اپنے ہاتھ سے وہ چھری پکڑے گا، پیٹ پھاڑتا رہے گا، پھر صحیح ہوگا، پھر پھاڑتا رہے گا، مسلسل اسی عذاب کے اندر رہے گا. اور فرمایا جو بندہ جس چیز کے ساتھ بھی خودکشی کرے نا، ایک بندہ وہ پنکھے کے ساتھ لٹ گیا، ایک نے چھلانگ لگا دی دریا کے اندر ڈوب گیا، نہر کے اندر ڈوب گیا، ایک نے زہر کھا لیا، ایک نے وہ پہاڑ سے چھلانگ لگائی، وہ نیچے گرا اور مر گیا. فرمایا جس نے جس چیز کے ساتھ بھی خودکشی کی نا، وہ آباد الآباد ہمیشہ جہنم کے اندر ہے، اور اسی چیز کا مسلسل اس کو عذاب دیا جاتا رہے گا. ایک حدیث میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، جندب بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آقا علیہ السلام کے صحابی ہیں، بیان فرماتے ہیں کہ ایک بندہ نا زخمی ہو گیا، بازو اس کا کٹا ہے، تکلیف اس کو بہت ہے. اچھا اس نے تکلیف برداشت کرنے کے بجائے نا، یا تھوڑا صبر کرنے کے بجائے اپنے بازو کو کھینچا اور پھینک دیا. خون اتنا بہا کہ اس کی زندگی کا خاتمہ ہو گیا. آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ رب تعالیٰ نے اس کو کیا کہا؟ اس بندے نے میرے پاس آنے کے لیے جلدی کی ہے، تو میں نے اس بندے کے لیے جنت کو حرام کر دیا، جنت کے اندر نہیں جائے گا. اچھا یہاں پہ سوچنے والی بات ہے کہ انسان کہتا ہے میری اتنی برداشت نہیں تھی، بھئی میں کیا کرتا، اور اتنی تکلیف ہو رہی تھی، میری برداشت سے کام باہر ہو رہا تھا. لیکن رب تعالیٰ کیا کہتے ہیں؟ لا یکلف اللہ نفسا
इल्ला वुसअहा, कि रब ताला इंसान को इतनी आजमाइश, इतनी तकलीफ, इतनी परेशानी देता ही नहीं जितनी उसकी बर्दाश्त की ताकत नहीं होती। जितनी ताकत होती है आजमाइश उतनी आती है, मुश्किल उतनी आती है, परेशानी इंसान को उतनी मिलती है, उससे ज़्यादा मिलती नहीं है। और भाई जब तक आप बर्दाश्त कर रहे हैं तकलीफ को, आपके सांस चल रहे हैं, सांस चल रहे हैं तो बर्दाश्त कर रहे हैं ना। अच्छा, जब बर्दाश्त आपकी खत्म होगी फिर तो आपके सांस खत्म हो गए, दुनिया से आपका खात्मा हो गया ना, आप चले गए, फिर काम ही तमाम हो गया। सांस जब तक चल रही है आप बर्दाश्त करने के काबिल हैं और बर्दाश्त कर रहे हैं। अच्छा, अगर वाकई आपसे बर्दाश्त नहीं हो रहा, तंगियाँ बहुत है, मुश्किलात बहुत है, रिश्तेदार आपको तंग कर रहे हैं, मोहल्लेदार तंग कर रहे हैं, लोग आपको तरह तरह की धमकियां लगा रहे हैं, और आप दिल बर्दाश्ता होके या ज़हनी टेंशन लेके ये फैसला करना चाहते हैं कि मैं खुदकुशी करूं, उसके लिए फिर एक चीज़ है, आप एक दुआ किया करें कि या अल्लाह अगर इस दुनिया के अंदर मेरा रहना मेरे लिए फ़ायदेमंद है ना, तू ये सारी परेशानियाँ ख़त्म कर और मुझे दुनिया के अंदर रख। और या अल्लाह अगर मेरा दुनिया से जाना बेहतर है, मरना बेहतर है ना, मेरे फ़ायदे में है, आखिरत मेरे फ़ायदे में है, तो या अल्लाह मुझे इसे दुनिया से ले चल। तो मेरे भाई, किसी भी चीज़ से परेशान हो गए, दिल बर्दाश्ता हो गए, कोई भी किसी किस्म का बहाना बना के इंसान अपनी जान लेने की कोशिश करे, खुदकुशी करे, इस्लाम के अंदर बिल्कुल हराम है। और आखिरत के अंदर उसको मरने के बाद क्या करना पड़ेगा, वो चंद हदीसें मैंने आपके सामने रखी हैं। हमें इन चीज़ों के ऊपर गौर करना होगा, और जो हमारे साथ इर्द गिर्द लोग परेशान हैं उनकी इस परेशानी को दूर करना होगा, ताकि वो इस मुसीबत से अपने आप को पीछे लेके आए। जो उन्होंने फैसला कर लिया ना कि हमने खुदकुशी करनी है, खात्मा कर लेना है, तो ये हमारा फरीज़ा है। किसी को मुआशी परेशानी है उसकी मदद करें, किसी को किसी भी किस्म की परेशानी है, जो हम कर सकते हैं वो हम उसकी मदद करें और इस स्टेज से उसको पीछे लाएं। अल्लाह ताला हमारी भी मदद करेगा। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया ना, जो अपने भाई की मदद में लगा रहता है अल्लाह ताला उस इंसान की मदद में लगा रहता है। अगर हमें मदद की ज़रूरत है तो हमें अपने भाई की मदद करनी होगी, उसकी मुश्किल से को आसान करना होगा।